मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर किया करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। और माजरत कि मैंने इस वीक RSI पे आपको एक वीडियो देनी थी, मेरी तबीयत कुछ नासाज थी जिसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना सका। तो चलें आज के एनालिसिस की तरफ आते हैं। लास्ट एनालिसिस आपको पता होगा जो मैंने आपको बताया था, और मंडे के हवाले से तो हमारी मार्केट 1917 पे क्लोज हुई। तो उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट टारगेट था 1923 का, जो कि हमारा आज टारगेट अचीव हुआ। ठीक है, आज की कैंडल को अगर हम देखें, D1 की क्लोजिंग देखेंगे हम कि अगर तो बेल फर्स्ट हमारी मार्केट की क्लोजिंग होती है 1923 से ऊपर 1923 से ऊपर मार्केट क्लोज होती है तो मार्केट नीचे रिट्रेस लेगी। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा बाय के, उसमें बाय के हवाले में वो हमारा होगा 1928 टू 1923। ठीक है, ये अपने पास ना ये लिख रखा करें कि कौन से मैंने आपको लेवल्स बताए हैं कि मार्केट हमारी ये दो कैंडल्स हैं। ठीक है, मार्केट हमारी यहाँ क्लोज होती है तो उसके बाद हम देखेंगे कि मार्केट हमारी नीचे आएगी। नीचे जो बाय हम स्ट्रॉन्ग बाय लेंगे वो हमारे पास फर्स्ट लेवल होगा 1912 का। मार्केट 1912 को अगर ब्रेक करती है तो नीचे हमारे पास मार्जिन होगा 1909 का, और लास्ट जो हमारे पास पीक लेवल लास्ट जो है वो 1902 टू 1900 का होगा। फिर ट्रेस लेगी मार्केट का जो फ्यूचर है, हमारा ट्रेंड जो है वो बुलिश में ही शिफ्ट हो चुका है। तो मार्केट जो है वो हमारी 1860 के लेवल पर नहीं जाएगी, जो कि हमारा पहले से एक था कि मार्केट जो है वो 1860 के लेवल पर जाएगी। ऐसा नहीं है, मार्केट जो है वो हमारा 1928 ब्रेक करने के बाद जो हमारा लेवल जाएगा वो हमारा लेवल जाएगा 1942 तक। 1942 से फिर मार्केट दोबारा नीचे आएगी तो अब नेक्स्ट हमारा होगा 1960। 1960 से जो है वो हम सेलिंग देख सकते हैं। ठीक है, 1960 के लेवल से हम सेलिंग देखेंगे। हमारे पास ना पीछे ये जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस होती है हम उसको भी ज़रूर देखते हैं। ठीक है, हम ऐसे अंधाधुंध ट्रेडिंग नहीं करते होते कि कोई भी लेवल देखा नहीं कि अब मार्केट जो है वो 5 पिप मूव कर गई है, 10 पिप मूव कर गई है, 50-60 इस तरह से, तो जी हम बस ट्रेड ले लें, हमारे जो है ना इस तरह से पॉजिटिव हो जाएगा। तो क्या होता है कि समटाइम्स इसके चक्कर में ना आप अपना अकाउंट जो है वॉश कर देते हैं और माशाल्लाह से बगैर SLTP के ट्रेड ले रहे होते हैं तो आपका वो लेवल जो है वो हिट हो जाता है। ठीक है, उसके बाद अगर हम यहाँ पर H4 के लेवल पर आए, मैं यहाँ से जो मार्क किया हुआ लेवल है मैं उसको यहाँ से हटा रहा हूँ ताकि मैं आपको H4 के लेवल पर इजीली समझा सकूँ। ठीक है, अब मार्केट को अगर हम देखें तो मार्केट जो है मेरे हिसाब से, और मार्केट जो एरिया है वो इस टाइम पर हमारे पास हमारा जो एरिया है इस टाइम पर वो कंसोलेशन एरिया। किस तरह से कंसोलेशन एरिया है, जब हम लास्ट देखें हमारी मार्केट 1923 तक गई थी, आज हमारी मार्केट 1925 पॉइंट समथिंग पे उसने हिट लगाया हमारे पास। ठीक है, ये देखें ये एरिया हो गया हमारे पास, सेकेंड हमारे पास ये एरिया हो गया, मार्केट इसी एरिया में मौजूद है। ठीक है, मार्केट इस एरिया से हमारी मूव लेगी तो हम इसको जो है वो आगे देखेंगे कि हमने क्या करना। अब हमारे पास जो एरिया है वो अपवर्ड किधर है 1926 का। अभी हमने सेल की ट्रेड ली, मैंने अपने प्राइवेट ग्रुप में मेरे जो है वो मैंने एक ट्रेड दी थी, सेल की ट्रेड दी 1922 से 1924 के लेवल पर, और एसएल था 1930 का। तो 1930 इसलिए सेफ एसएल था कि 1927 पे मार्केट हिट कर सकती है, 1928 पर भी मार्केट हिट कर सकती थी। उसके बाद मार्केट ने नीचे ही मूव लेना था, मूव भी है अल्हम्दुलिल्लाह। उस पर जो है वो हमने एक अच्छा प्रॉफिट बुक किया 60 टू 70 पिप्स का। उसके बाद जो है प्रॉफिट बुक किया और बस वेस्ट। अब कल का सेटअप देखेंगे साथ ही। ठीक है, मेरा फ्री सिग्नल है जिसका फ्री सिग्नल ग्रुप है जिसका मैंने लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जो ज्वाइन करना चाहे वो कर सकते हैं। ठीक है, वहाँ पर मैं फ्री जो है वो सिग्नल्स देता हूँ, एनालिसिस शेयर करता हूँ अपने। ठीक है, अब ये मार्केट है हमारे पास, ठीक है, H4 की। अब क्या देखना ये है हमारे पास कि अगर हमारी ये कैंडल इस लेवल को ब्रेक कर जाता है 1923 के ऊपर जाकर हमारी कोई कैंडल क्लोज होती है, मैं विक को कंसिडर नहीं करता। विक को हम इसलिए भी कंसिडर नहीं कर सकते, वो वीक होती है। विक जो होती है उसको हम
جو ہے وہ ایک اسٹرانگ نہیں کنسیڈر کرتا ہے. ٹھیک ہے, یہ اگر تو یہاں پر ایک بہت اسٹرانگ, میں یہاں پر اس کا کلر چینج کر دیتا ہوں, اگر یہ اسٹرانگ کینڈل یہاں پر بلش کی ہوتی تو نیکسٹ ہمارا ٹارگیٹ 1928 ٹو 1932 ہوتا. 1932 سے بھی مارکیٹ تھوڑا سا نیچے آتی, ریٹریس لیتی, پھر اس کے بعد بائی جاتی. ٹھیک ہے, ابھی فی الحال ہمارے پاس 1932 کا سینیریو اس طرح سے نہیں ہے. مارکیٹ جو ہے وہ ہمارے پاس یہاں سے نیچے آئے گی. ہمارا جو زون ہے 1923 سے 1926 کا, جو آج کا مارکیٹ نے ہائی لگایا, اس ہائی کے بعد جو ہے وہ مارکیٹ نیچے آئے گی. نیچے کا ایریا یہ ریٹریس کرے گی دس یہاں تک میکس 1903 1902 تک. اس کے بعد ہماری مارکیٹ اوپر جائے گی, اور تب ہمارا مارکیٹ کا جو ہمارا لیول ہوگا وہ کم سے کم 1942 سے 1952 کے بٹوین کا ہوگا. ٹھیک ہے, اس کے لیے پھر بھی یہ نہیں ہوتا کہ میں نے اب 1952 آپ سے کہا ہے کہ بائی ہمارا بائی ٹی پی ہٹ ہو گیا تو ہم فوراً سے سیل لے لیں. ایسا نہیں ہوتا کہ آپ نے ایک ٹریڈ کلوز کی تو آپ فوراً سے ہی دوسری ٹریڈ لے لیں. دس از ناٹ اے پاسبل. ٹھیک ہے, اب اکثر ایسے ہی ہوتا ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں, سیل کے ٹریڈ کلوز کرتے ہیں تو ہم فوراً ہی وہاں پر ہی بائی لے لیتے ہیں. جی اب تو ہمیں فلاں نے کہا تھا, یا جس نے بھی کہا تھا, آپ جس کو بھی فالو کرتے ہیں, جو بھی آپ کا ٹیچر ہے, تو آپ اس کو, اور پھر سارا بلیم آپ اسی کو ڈال دیتے ہیں. دیکھیں, ہمارے کہنے سے مارکیٹ موو نہیں کرتی. ٹھیک ہے, مارکیٹ کا ایک اسٹرکچر ہے, اس کا ایک ڈیٹا ہے جس کے مطابق موو کرتی ہے. ہماری اسٹڈی اور ہمارا ایکسپیرینس جو ہے وہ ہمیں سکھاتا ہے کہ مارکیٹ نے نیکسٹ موو کیا لینی ہے. ٹھیک ہے, اس کی نیکسٹ موو کیا پاسبل ہو سکتی ہے. ہم کوئی یہاں پر ایک خدا نہیں لگے ہوئے اس مارکیٹ کے کہ ہم جو کہیں گے وہی ہوگا. دس از ناٹ اے پاسبل کہ آپ جو کہیں 100% وہی ہو. آپ کے انالیسز, آپ کا اپنا تجربہ, آپ کا ایکسپیرینس آپ کو بتاتا ہے کہ مارکیٹ کیا موو لے سکتی ہے. ٹھیک ہے, باقی اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. عزت دینے والی ذات جو ہے وہ خدا کی ہے اور کسی کی نہیں ہے. ٹھیک ہے, باقی جو ہے اپنی ایکویٹی کو میں اس لیے اپنی ہر اس میں ویڈیو میں ایکویٹی کا ضرور بتاتا ہوتا ہوں. کیا ہے کہ میرے پاس ہر ویک کچھ نہ کچھ ایسے کیسز سامنے آتے ہیں میرے پاس کہ ان کی ایکویٹی جو ہے وہ لو ہوتی ہے اور وہ اسی کو ہی ڈبل ٹرپل کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں, جس کے نتیجے میں وہ بڑی بڑی لاٹس لگاتے ہیں, اور جو ان کے پاس تھوڑا سا بھی ہوتا ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. سب سے پہلے مارکیٹ میں 90% آپ کا پیشنس, ٹھیک ہے, 5% سیل اور 5% بائی ہوتا ہے. اگر آپ کے اندر پیشنس نہیں ہے تو سیل اور بائی کا کوئی کام نہیں ہے. اس کے بعد جو ہے وہ آپ اپنا اکاؤنٹ صرف اڑاتے ہی ہیں. پھر وہ یہی ہے جو آپ بس اندھا دھند آنکھیں بند کر کے بس وہ ایک فال نکال لیں. آپ کے اوپر جا رہا تو اوپر لے لیں, نیچے جا رہا تو نیچے لے لیں, تو پھر وہاں پر آپ کا مائنڈ گھوم کر کے مارکیٹ کی آپ کو گھما رہی ہوتی ہے. بیسیکلی آپ مارکیٹ کو نہیں دیکھ رہے ہوتے. ٹھیک ہے, باقی اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ جو ہے وہ نیکسٹ بھی ڈیلی آپ کو ویڈیو ملتی رہے گی. میرے چینل کو لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریں. اور اس سے آپ کا کچھ نہیں جاتا, مجھے ایک آپ کسی کی حوصلہ افزائی کر رہے ہوتے ہیں کہ جو آپ کے لیے کوئی کام کر رہا ہے تو اس کو آپ اور کچھ نہیں دے سکتے تو کم سے کم اس کو اپریشیٹ ضرور کیا کریں. تھینک یو, آپ سب اپنا خیال رکھیے گا. شکریہ.